جی व्यूअर्स आदाब, राशिद जावेद आपकी खिदमत में हाजिर है। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और आपकी सेहत भी ठीक होगी। तो कल से लाहौर में मौसम ज़रा खुशगवार हो गया है, थोड़ी थोड़ी धूप भी निकल आई है और फीलिंग वेरी नाइस। वो जो शदीद सर्दी की लहर थी उसमें खातिर खा कमी आ चुकी है, रातें अभी भी ठंडी हैं लेकिन पहले जितनी नहीं, पहले से फार बेटर इस वक्त मौसम है लाहौर में। और आपको पता है कि इलेक्शन का जो माहौल है वो गर्मा गर्म हो चुका है। जलसे जुलूसों का जो एक टिपिकल सीज़न होता है वो शुरू हो चुका है। मुस्लिम लीग नून जो है वो जगह जगह जलसे कर रही है, पीपल्स पार्टी वाले जलसे कर रहे हैं और तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार जो आज़ाद इलेक्शन लड़ रहे हैं वो भी अपनी अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रहे हैं। वी विश बेस्ट ऑफ लक टू ऑल द कैंडिडेट्स, टू ऑल द पार्टिसिपेंट्स, टू ऑल द पार्टीज़ जो ये इलेक्शन लड़ रही हैं। सबके लिए बेस्ट विशेज़ हमारे लिए, हमारी तरफ से। और हम चाहेंगे कि अगली हुकूमत पाकिस्तान में अच्छे लोगों की है जो इस मुल्क के मसाइल के दलदल से निकालें और ऐसी हुकूमत आ जाए जो आवाम के लिए रिलीफ का बायस बने। ये जो महंगाई है, कमर तोड़ महंगाई, इससे निजात मिले। बिजली के जो होश रुबा बिल हैं ये नीचे आ जाएं। वैसे तो सुनने में आ रहा है कि निगरान हुकूमत बिजली के बिल अब कम करने जा रही है। इसके अलावा पेट्रोल मज़ीद सस्ता हो जाए। पिछले दिनों भी पेट्रोल में खातिर खा कमी हुई है कीमतों में और अब पेट्रोल जो है वो 260 रुपये के आसपास आपको पर लीटर मिल रहा है। IBs के और अच्छा हो जाए और बेहतरी हो जाए। तो आज ज़रा बात कर लेते हैं कि इलेक्शन जो आ रहे हैं इसमें लाहौर के हवाले से कौन फेवरेट है, कौन जो है वो डिफ़िकल्टी का सामना कर रहा है और कौन जो है जिसको यानी कि जदोजहद करनी पड़ रही है। तो शुरू कर लेते हैं जी कि हल्का NA 127 है जहाँ पे बिलावल भुट्टो जरदारी जो हैं उनका मुकाबला इस वक्त अताउल्लाह तारड़ से है। ये दो बड़ी पार्टीज़ हैं। वहाँ पे PTI के भी कोई कैंडिडेट हैं, वहाँ पे मुझे नाम उनका नहीं मालूम, तो इस पर आपसे माजरत खाऊँ। मतलब आज़ाद उम्मीदवार के तौर पर वो ज़ाहिर इलेक्शन लड़ रहे हैं। तो पहले जैसे कि मैंने शुरू में ही कह दिया कि बिलावल जहाँ से इलेक्शन लड़ रहे हैं तो बिलावल की पोजीशन जहाँ वो दिन ब दिन बड़ी मजबूत हो गई है, बहुत ज़्यादा मजबूत हो गई। उसकी वजह यह है कि उन्होंने वाकई मेहनत की है सल्के में आके और पीपल्स पार्टी ने फुल जोर यहाँ पे मारा हुआ है। आपको पता है कि लाहौर के अवाम अमूमी तौर पे पीपल्स पार्टी को पसंद नहीं करते। पीपल्स पार्टी का यहाँ पे रिवाइवल बड़ा मुश्किल है। लेकिन हुआ ये था कि यहाँ पे एक ज़िमनी इंतखाब हुआ था माजी में। वो ज़िमनी इंतखाब कोई मुस्लिम लीग नून की कोई शख्सियत का इंतकाल हुआ था या क्या था, उसकी वजह से खाली हुई थी। मेरा ख्याल गालबन जब परवेज़ मलिक साहब वाली सीट थी तो ये खाली हुई थी। तो उस पर जब ज़िमनी इंतखाब हुआ तो यहाँ पर जो PTI के कैंडिडेट थे वो जमशेद इकबाल चीमा थे। पहले वो इलेक्शन से जान छुड़ा के भाग गए। उसके बाद उनकी बेगम थी मुसर्रत जमशेद चीमा, वो भी उस इलेक्शन से जान छुड़ा के भाग गई। इन्होंने जान के अपना तजवीज़ करिंदा और हमायत करिंदा दूसरे हल्कों से लिए और इसकी वजह से इनका खर्चा बच गया और ये इलेक्शन से पहले उस दौर से बाहर हो गए। इस गैप को फिल किया बखूबी उस वक्त पीपल्स पार्टी ने एक खातिर खा वोट यहाँ से हासिल कर लिए। याद रखिए कि ये बेसिकली अरफा करीम टावर से हल्का शुरू हो जाता है और उसके जो पीछे का इलाका है सारा, इसमें टाउनशिप भी आ जाता है, इसमें कोट लखपत का एरिया भी आता है। इसमें बेसिकली अगर आप देखें तो क्रिश्चियन कम्युनिटी का बहुत ज़्यादा एक वोटर्स हैं यहाँ पर जो कि मैटर करेंगे डेफिनेटली। तो बिलावल ने और पीपल्स पार्टी ने, जिसकी मैं बड़ी इनको शाबाश देता हूँ, इन्होंने इस माइनॉरिटी के ऊपर, क्रिश्चियन कम्युनिटी के ऊपर बड़ा वर्क किया है, उनको अप्रोच किया है, उनसे ख़ास तौर पर दरख्वास्त की कि आप हमें वोट दें। तो आप जानते हैं कि क्रिश्चियन जो है वो ज़ाहिर है एक बिल्कुल इस्लामिक पार्टी जैसे मुस्लिम लीग नून का एक वो राइट विंग का आंसर हमें नज़र आता है, उसकी निस्बत एक वो लिबरल पार्टी यानी पीपल्स पार्टी को जो निस्बत है एक सेकुलर माइंड वाली पार्टी। मैं खुद भी सेकुलर माइंड को खैर पसंद करता हूँ ज़्यादा, तो वो उनको वो ज़्यादा सूट करता है सेकुलर माइंड कि उनके हकूक़ का भी ख्याल रखा जाएगा और उन पर तवज्जो दी जाएगी। रहीला खादिम हुसैन कुछ अरसे से मुस्लिम लीग नून में माइनॉरिटी विंग को देख रही हैं। खुद तो मुसलमान हैं लेकिन वो बहरहाल हर उस जगह पे जाती हैं जहाँ क्रिश्चियन कम्युनिटी के साथ उनका इंटरेक्शन हो और क्रिश्चियंस को वो मुस्लिम लीग नून की हमायत की रिक्वेस्ट करती नज़र आती भी हैं। वो यहाँ पे किसी हद तक मेहनत कर रही हैं। अताउल्लाह तारड़ खुद दिन रात मेहनत कर रहे हैं। लेकिन बहरहाल क्योंकि अभी मरीम नवाज़ हमज़ा से बाद या खुद शहबाज शरीफ साहब इस हल्के में नहीं आए तो बिलावल जो हैं वो इस वक्त मजबूत जा रहे हैं। क्योंकि माजी में हमेशा मुस्लिम लीग नून का इलाका गड़ी रहा है तो मैं ये कहूँगा 52% अभी भी चांस है कि अताउल्लाह तारड़ ही जीतेंगे इस सब के बावजूद। लेकिन 48% अब चांसेस ज़रूर हो गए कि बिलावल भी जीत सकते हैं। और इलेक्शन वाले दिन जो पोलिंग डे होता है आपको पता है वो असल काउंट करता है, तो कुछ भी हो सकता है। तो बिलावल यहाँ पे मजबूत कैंडिडेट के तौर पे बहरहाल अपनी जगह बना चुके हैं। मुस्लिम लीग नून को इस पर ज़रा तवज्जो देने की ज़रूरत है। बाकी लाहौर में मुस्लिम लीग नून ने अपने अच्छे फुटप्रिंट्स छोड़े हैं कि जगह जगह इन्होंने जाके जलसे किए, रैलियाँ निकाली हैं, इसका इनको बहुत फ़ायदा होगा। इसके अलावा जो दीगर शहरों में भी ननकाना साहब हो गया, मंडी बहाउद्दीन हो गए और अब एबटाबाद में भी आ जाए इनका जलसा, तो ये अच्छा कर रहे हैं कि ये जगह जगह जा रहे हैं और इससे डेफिनेटली
ان کو فائدہ ہوگا. ہیوج کراؤڈز ان کو مل رہے ہیں, انہیں ایک اچھا رسپانس مل رہا ہے. آج انہوں نے اپنے مینیفیسٹو کا بھی اعلان کر دیا, بڑا ریئلسٹک اور اچھا مینیفیسٹو ہے. اور اگر یہ ہے تو مجھے تو پوری امید ہے کہ نواز شریف صاحب اس سے بڑھ کے کچھ کریں گے. مینیفیسٹو میں انہوں نے اپنی طرف سے بڑے ریئلسٹک اور جسے کہتے ہیں نا ایکسیسیبل قسم کے وہ ٹارگٹس رکھے ہیں جن کو یہ اچیو کر سکے, اچیویبلس. تو لیکن بالکل ہو سکتا ہے کہ یہ اس سے آگے بھی پرفارم کر دیں, کوئی اس میں مذاکرہ نہیں ہے. لیکن اچھی بات ہے کہ انہوں نے موجودہ حالات کو دیکھتے ہوئے ہی ایک مینیفیسٹو دیا جو عوام کو حقیقت پسند آنا لگے. اصل بات ہے جی کہ کرپشن ختم ہونی چاہیے اور ملک میں مہنگائی جو ہے اس کے جن کو بوتل میں واپس بند کیا جائے, یہ بڑا ضروری ہے. ایکسپورٹ کو بڑھایا جائے, اس وقت بہت ضروری ہے کہ پاکستان کی ایکسپورٹس کو بڑھایا جائے, پاکستان کی آئی ٹی انڈسٹری کو میکسیمم ریلیف دیا جائے, ٹیکس فری زونز بنائے جائیں. تو اس طرح آپ کا ملک اس وقت آگے جا سکتا ہے. باقی اور جو دلچسپ مقابلے ہیں لاہور میں وہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں. مریم نواز شریف ہیں, NA-120 سے وہ کھڑی ہیں, تو ان کے مقابلے میں بھی کوئی فاروق شہزاد ہیں شاید PTI کے, وہ لڑیں گے. دوسری طرف صنم جاوید کو بھی اجازت مل گئی. میں کہتا ہوں اچھی بات ہے, سب لڑیں الیکشن, لیکن وہ NA-119 میں ہے, وہاں ان کا مقابلہ کس سے ہے آئی ایم نوٹ شیور. غالباً حمزہ شہباز ہوں گے شاید. تو بہرحال وہ بھی ایک ٹف میچ ہوگا, وہ بھی ایک اچھا میچ ہوگا, تو دیکھنے کو ملے گا. میرے اپنے حلقے میں خواجہ سعد رفیق صاحب ہیں اور لطیف کھوسہ صاحب ہیں, لیکن مجھے پہلے سے ہی پتا کہ خواجہ سعد رفیق صاحب بہت ایزیلی جیتیں گے. اس کی وجہ یہ ہے کہ خواجہ صاحب نے 2013 کا الیکشن بآسانی حامد خان کو ہرایا تھا. 2018 کا الیکشن بھی سب جانتے ہیں کہ انہوں نے عمران خان کو ہرا دیا تھا, کیونکہ دونوں ان کے نیچے کے MPs بھی نون لیگ کے جیتے تھے, جبکہ آپ جانتے ہیں وہ اسٹیبلشمنٹ کے الیکشن تھے. پھر بھی نون لیگ کے دونوں MP تھے. خواجہ صاحب بھی تیسرے دن رزلٹ نکال کے خواجہ صاحب کو صرف 580 ووٹوں سے ہرایا گیا تھا, تو ظاہر ہے وہ جیت چکے تھے. پھر انہوں نے ضمنی الیکشن میں, حالانکہ مرکز اور صوبے دونوں میں PTI کی حکومتیں دیں, لیکن انہوں نے ہارون اختر خان کو شکست فاش دی تھی, 10,000 سے زیادہ لیڈ سے ہرا دیا تھا. تو خواجہ سعد رفیق انشاءاللہ بآسانی اپنی سیٹ ون کر جائیں گے. میں اب یہ کلیئر کر دیکھ رہا ہوں کہ اگلی حکومت مسلم لیگ نواز کی آ رہی ہے. ہاں, اب وزیر اعظم شہباز شریف بنتے ہیں کہ نواز شریف بنتے ہیں, یہ اب ایک بہت بڑا کویشچن ہے جو کہ بھی ذہنوں میں ہے. لیکن میں دیکھ رہا تھا کہ آج جب مینیفیسٹو بتا رہے تھے میاں صاحب, بڑے میاں صاحب, تو جس طرح سے انہوں نے شہباز شریف صاحب کا ذکر کیا ہے, اس سے مجھے اب یہ لگ رہا ہے کہ شاید اگلے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب ہی ہوں. اسٹیبلشمنٹ کو قابل قبول بھی ہیں, اور یہ ہے کہ کیونکہ نواز شریف صاحب اس دفعہ خود بھی ملک میں ہوں گے, تو قومی معاملات پر امپورٹنٹ ایشوز پہ شہباز شریف صاحب کو ہر وقت ان کی گائیڈنس دستیاب رہے گی, میسر رہے گی, اویلیبل رہے گی, تو یہ ملک کو آگے لے کر چل سکتے ہیں. میں اپنے تمام ووٹرز کو کہوں گا کہ بالکل جی اس دفعہ PMLN کو ووٹ دیں. اپنے میں ویورز کو کہوں گا, سوری ووٹرز کہہ رہا ہوں, PMLN کو ووٹ دیں, ان کو ایک موقع دیں, اور پھر دیکھیں کہ یہ ملک کے حالات کو انشاءاللہ تعالیٰ بالکل بہتری کی طرف گامزن کر دیں گے. کیونکہ عمران خان کے حوالے سے ایون کہ امریکہ بھی ایک بے یقینی کا شکار ہے, اور وہ بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر عمران خان واپس آتے ہیں اقتدار میں تو یہ ہمارے ساتھ بھی پاکستان کے تعلقات کو خراب کر دیں گے. پاکستان بے شک رشیا اور چائنا کے بلاک میں چلا جائے, اپیرنٹلی جا بھی چکا ہے کافی حد تک, لیکن امریکہ سے تعلقات خراب بھی نہیں کرنے چاہیے. اس کے ساتھ بھی ایک خوشگوار نارملائز تعلقات جو پاکستان کی ضرورت ہے, کیونکہ سعودی عرب جو ہے وہ ہمیشہ امریکہ والے رخ پہ پاکستان کو ملے گا. تو اس لیے بہتر ہے کہ پاکستان اس وقت کسی بھی ملک سے اپنے تعلقات خراب نہ کرے. اور جو نگراں گورنمنٹ ہے اس نے بھی اچھے انداز میں یہ چند مہینے نکال لی ہیں, تو ان کو مبارکباد جاتی ہے. خاص طور پہ محسن نقوی صاحب جو انہوں نے بہت بہتر پرفارم کیا ہے, لاہور کے اندر کئی پروجیکٹس انہوں نے مکمل کرائے, ابھی بھی وہ کروا رہے ہیں. تو بہرحال 8 فروری کو آپ سب نکلیے, ووٹ ڈالیے, چاہے تحریک انصاف کو ووٹ ڈالیں, چاہے PMLN کو ڈالیں, چاہے پیپلز پارٹی کو, چاہے جماعت اسلامی کو, یا MQM کو, یا جس مرضی جماعت کو, لیکن ووٹ لازمی ڈالیے, اپنا حق استعمال کیجیے. بہت بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ.